बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। जज हमायूं दिलावर जिन्होंने बहुत जल्दी में, बहुत तेजी के साथ, बहुत जल्दबाजी के अंदर इमरान खान को सजा सुनाई और इमरान खान जज हमायूं दिलावर की सुनाई हुई सजा के नतीजे में इस वक्त भी अटक जेल के अंदर पाबंदे सलासल है। उस जज को जो एडिशनल सेशन जज के तौर पे काम कर रहे थे उनको उनके ओहदे से हटा दिया गया है, उनको ओहदे से फारिग कर दिया गया है। लेकिन सवाल यह है कि अब उनको जिम्मेदारी क्या मिली है और उनको क्यों हटाया गया है। यह एक बहुत बड़ी खबर है चूंकि उनके मुतालिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये आज एस्टैब्लिश कर चुकी है और ये कह चुकी है, जब ये जैसा उन्होंने कहा कि जो काम ट्रायल कोर्ट ने किया वो हम नहीं करेंगे, और जब उन्होंने कहा कि खोसा साहब लोअर अदालत गलती करे तो उसको एतमाद देने की जरूरत है, फिर तारिक जहांगीरी साहब भी जब सवाल उठाएं और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट भी कह चुकी हो कि लोअर कोर्ट के फैसले के अंदर संगीन गलतियां हैं, सुकम मौजूद है, तो जाहिर है वो फैसला तो स्टैंड नहीं कर सकता। लेकिन आज एक कोर्ट रिपोर्टर है हसनात मलिक साहब, वो ये कह रहे थे कि देखिए अब सवाल ये है कि हमायूं दिलावर साहब को इतनी जल्दी थी अपने कोर्स के ऊपर लंदन जाने की कि उन्होंने यूं झटपट के अंदर इमरान खान को सजा सुनाई और रवाना हो गए, जिसके बाद वो लंदन गए और लंदन के अंदर उन्होंने चंद दिन गुजारे यूनिवर्सिटी के अंदर, फिर वो वापस आ चुके हैं और वापस आने के बाद उन्होंने जिम्मेदारियां कल परसों ही संभाली हैं। लेकिन अब से थोड़ी देर पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से, रजिस्ट्रार की जानिब से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है और बताया गया है कि उनके ओहदे से हटा के उनको ओएसडी बना दिया गया है। ओएसडी को सादा लफ्जों में अंग्रेजी में तो आप यही कहेंगे ना, ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्यूटी, लेकिन सादा लफ्जों में जब किसी अफसर को ओएसडी बनाया जाता है तो इसका मतलब यह होता है कि आप उसको खुड्डे लाइन लगा देते हैं, आप उसको अमली तौर पे मुअत्तली कर देते हैं जब आप उससे जिम्मेदारी ले लेते हैं। लेकिन उसके अंदर एक और चीज जो लिखी गई है कि न्यूली क्रिएटेड पोस्ट, अब ये इस वक्त उन्होंने नहीं बताया कि उनको ये कहा गया है कि आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट रिपोर्ट करें, लेकिन कौन सी नई ऐसी पोस्ट बनाई गई है जिसके ऊपर हमायूं दिलावर साहब को लगाया जा रहा है, कहीं उनको नवाजा जा रहा है या उनको सजा के तौर पे आज हटाया गया है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। लेकिन आज उनको इस मनसब से हटाने के बाद वो उनका सुनाया गया फैसला, उसकी जो अहमियत है, जो उसकी वैल्यू है, वो बिल्कुल जीरो हो गई है। वो पहले भी नहीं थी, लेकिन आज जब उनको ओहदे से हटा दिया तो अमली तौर पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह मान लिया है कि शायद वो इस ओहदे के ऊपर रहने के अहल नहीं है, इसलिए अब उनको इनके मनसब से हटाया जाता है। अब अगली बात यह है कि जनाब आली अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट उनका फैसला कब खत्म करेगी, क्या मंडे को कर देगी? इंपॉर्टेंट बात है। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जज साहब ने अपने तहरीरी हुक्म में कहा है कि जी अगर मंडे को आपका वकील जो है वो तंदुरुस्त नहीं होता, यानी सेहतयाब नहीं होता, तो आप मुतबादिल कर लें। और मैंने आपको बताया था कि अगर इरफान कादिर को ले आए तो लटकाने वाला मामला। लेकिन एक और भी मामला एक उसकी जिहत सामने आई है। अगर चूंकि दो रुकनी बेंच है, डिवीजनल बेंच, जिसमें आमिर फारूक साहब है और तारिक जहांगीरी साहब है, अगर एक जज इमरान खान की हवाले से हक में फैसला करे, दूसरा उनके खिलाफ करे, तो भी तो मामला लटक जाएगा, तो फिर ये रेफरी जज के पास मामला जाएगा। तो इससे बहुत ज्यादा चीजें हैं। लेकिन ऐवान सदर से असल खड़ा की मैं आपको खबर देना चाहता हूं। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हुआ कराची के अंदर। ये हाल ही में, इससे पहले जितने इजलास हुए जब से आया तो वो वर्चुअल इजलास थे। आज पहला फिजिकल इजलास था जहां पे पीपल्स पार्टी के तमाम अरकान को बुलाया गया कराची के अंदर, और उसमें हैरानकुन तौर पे एतजाज एहसन भी शरीक थे। हालांकि हमने खबरें सुनी थी जी एतजाज एहसन को हटा दिया गया है या एतजाज एहसन को सबक सिखाया जा रहा है, लेकिन आज एतजाज एहसन साहब उसके अंदर शरीक थे। असल बात मैं ये आपको जो बताना चाहता हूं कि पीपल्स पार्टी ने क्या इमरान खान से अटक जेल में राब्ता किया, मैं आपको वो बात में बताऊंगा। लेकिन असल खबर ऐवान सदर वाली है। चूंकि सदर आरिफ अलवी ने कहा था कि जनाब उन्होंने दस्तखत नहीं किए, जब दस्तखत नहीं किए उस बिल के ऊपर, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी तरमीमी बिल के ऊपर, तो वो कानून नहीं बन सकते, वो वापस पार्लियामेंट के अंदर जाएंगे। ये अलग बात है। सदर कह रहे थे कि उनके अमले ने उनसे गलत बयानी की है। पीपल्स पार्टी के नैयर बुखारी ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वाज़ेह अंदाज में बताया है कि अगर सदर को कोई बिल मिले और 10 दिन में वो अपना उसके ऊपर उसमें हक में फैसला ना करे, तो अगर वो 10 दिन में कोई राय भी ना दे
تو وہ بل قانون نہیں بنے گا، بلکہ وہ بل واپس پارلیمنٹ کے اندر جائے گا ڈیمنگ کلاس کا، یعنی ڈیم شیل بی ڈیم ٹو بی اسائنڈ والا، اس کے اوپر کلاس نہیں لگے گا کہ آپ یہ سمجھ لیں کہ صدر نے اس کے اوپر اپنا ایسنٹ دے دیا ہے، ایسا ہرگز بھی نہیں ہے۔ یہ پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ واضح طور پہ بتا دیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ رائٹ نو آرمی ترمیمی ایکٹ اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ قانون نہیں بنے اور انہیں واپس پارلیمنٹ میں جانا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو اگلی تیاری کر رہے ہیں، جس میں اپنے شاہ محمود قریشی کو گرفتار کر کے آج 3 روزہ جسمانی ریمانڈ دیا اور باقی عمران خان کو گرفتار کرنے جا رہے ہیں، تو وہ قانون ہی نہیں ہے۔ یہ عمران خان کی بات نہیں ہے، یہ بنیادی طور پہ آپ کی جماعت جو طاقت والوں نے پورے کا پورا پلان بنایا۔ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، ملک گیر احتجاج ہو رہے ہیں۔ تحریک انصاف نے اب سے تھوڑی دیر پہلے اپنے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل کے اوپر ملک بھر کے اندر جو آج مظاہرے ہوئے ہیں اس کی انہوں نے ویژولز اور ویڈیوز لگائے۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ جتنا احتجاج ہو رہا ہے اس کو کوئی مرکزی سیاسی جماعت یا مرکزی لیڈر لیڈ نہیں کر رہا، لوگ خود سے نکل رہے ہیں، جس سے آپ لوگوں کے غصے کا اندازہ لگائیے۔ اور وہ ایسا احتجاج یا ایسے مظاہرے جس کو کوئی لیڈرشپ لیڈ نہ کرے وہ زیادہ خطرناک ہوتا ہے، وہ کسی کے کنٹرول میں نہیں ہوتا۔ اب آتے ہیں اگلی بات کی طرف کہ جناب رابطہ جو کیا گیا ہے اس حوالے سے رابطہ ڈائریکٹ نہیں ہے، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، اور وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے جناب کہ پیپلز پارٹی نے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس کے بعد 90 دن کے اندر انتخابات کرانے کا مطالبہ کیا ہے۔ ایک بات ضرور ہے، پیپلز پارٹی شریک جرم ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی نے مشترکہ مفادات کونسل کے اندر مردم شماری کی منظوری دی، لیکن آج انہوں نے یہ موقف اختیار کیا کہ ہمیں بتایا گیا تھا کہ حلقہ بندیاں رکاوٹ نہیں بنے گی الیکشن آن ٹائم ہونے کے اوپر۔ تو پیپلز پارٹی واضح انداز میں کہہ رہی ہے کہ جب آپ سیٹیں تبدیل نہیں کر رہے تو پھر الیکشن آگے لے جانے کا نہ کوئی ضرورت ہے نہ اس کی کوئی مجاز ہے، تو اس لیے 90 روز کے اندر الیکشن جو ہے وہ ہر صورت کروائے جائیں۔ یہ وہی باتیں تھی جو عمران خان کر رہے تھے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ رائٹ نو جو پیپلز پارٹی ہے وہ عمران خان کے موقف کے اوپر کھڑی ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اور پیپلز پارٹی اگر ڈٹ گئی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آج نواز شریف نے اور الیکشن کی تاخیر کو جو مسترد کیا ہے، آج نواز شریف اور شہباز شریف نے لندن میں گفتگو ضرور کی ہے، جس میں شہباز شریف نے میڈیا کے کیمروں کی موجودگی میں کہا ہے کہ اکتوبر کے مہینے میں نواز شریف واپس آ جائیں گے اور قانون کا جو سامنا ہے وہ کریں گے۔ بالکل ٹھیک ہے جی، قانون کا سامنے کرنے کا مطلب بہت واضح ہے کہ انہیں جیل جانا ہے، انہیں عدالت کے سامنے سرنڈر کرنا ہے، کیونکہ اس وقت وہ عدالت کے بھگوڑے ہیں، اور الیکشن کے حوالے سے صرف اس وقت مسلم لیگ نون ہے، انہوں نے جو ملاقات کی ہے وہاں پہ الیکشن کمیشن پاکستان کے اندر، وہاں پہ بھی انہوں نے نہیں کہا کہ آپ الیکشن 90 روز کے اندر کرائیں۔ اس کا مطلب یہ ہے صرف ایک سیاسی جماعت ہے جو کسی اور کے کہنے کے اوپر، کسی اور کی خواہش کے اوپر، یا جس کو لگتا ہے کہ پبلک میں وہ زیرو کے اوپر ہے، وہ یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ الیکشن 90 روز سے آگے لے کے جائیں، باقی کوئی نہیں۔ ایک اور آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں کہ آج ایک جیل کے اندر ملاقات ہوئی ہے، یہاں پہ جو ایک جی آئی ٹی بنائی گئی تھی 9 مئی کے واقعات کو، 5 رکنی جی آئی ٹی جو ہے، اور وہ ڈی آئی جی نے درخواست عدالت سے کی تھی کہ ہمیں جی عمران خان کو شامل تفتیش کرنے کی اجازت دی جائے، اور اس کے علاوہ گرفتاری کا بھی وہ کور کمانڈر ہاؤس لاہور والا جو معاملہ تھا، تو جو 5 رکنی جی آئی ٹی ہے وہ آج اٹک جیل آئی ہے، اور اٹک جیل کے اندر انہوں نے عمران خان سے ملاقات کی ہے، اور لاہور میں یہ جو وہ ہے معاملہ کور کمانڈر ہاؤس یا جناح ہاؤس والا، اس کے اوپر تقریباً 1 گھنٹہ جو ہے انہوں نے مشاورت کہہ رہا ہوں عمران خان سے سوال و جواب یا تفتیش کی ہے۔ تو امید ہے ان کی یہ تشنگی ہو گئی ہوگی جو وہ بار بار پوچھ رہے تھے کہ جناب ہمیں موقع دیا جائے، تو ان کو اپنے سوالوں کے جواب مل گئے ہوں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔